करें अब 90% कम दर पे। अम्मी रोटी दे दो ना। सबर कर गोलू, अभी दाल नहीं गली। तू फिक्र ना कर गोलू की अम्मी, इस मर्तबा अपनी दाल खूब गलेगी। क्या मतलब जी? इस मर्तबा NFSM के तहत दाल की पैदावार बढ़ाने के तरीकों को दिखाने के लिए देश में 1000 इलाके मुंतखब हुए हैं, जिसमें हमारा इलाका भी आ गया है। पर इससे हमें क्या फायदा? हमें 5 एकड़ खेत के लिए खाद और जरासीम कुश दवा के अलावा उम्दा बीज की मिनी किट भी मिलेगी। इतनी दाल का करेंगे क्या? गोलू की अम्मी, सरकार ने दालों की हिमायती कीमत भी खूब बढ़ा दी है और इनकी खरीद का भी पूरा इंतजाम कर लिया है। इससे आमदनी बढ़ेगी और हमारा गोलू अच्छे स्कूल में जाकर एक काश्त साइंसदान बनेगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है और आप देख रहे हैं खास बात। Q8 क्रिकेट क्लब के ज़ेर एहतमाम कोंकण के मुस्लिम तलबा की सलाहियतों को मंजर-ए-आम पर लाने के लिए महाड़ में कोंकण प्रीमियर लीग का एहतमाम किया गया। कोंकण प्रीमियर लीग में महाड़ के तलबा ने शिरकत की और अपने बेहतरीन खेल का मुजाहिरा किया। महाराष्ट्र में सरजमीन कोंकण को जयालों की सरजमीन के नाम से जाना जाता है। तहरीक आजादी में यहाँ के जयालों की कुर्बानियां किसी से पोशीदा नहीं। कोंकण के बाशिंदे बड़ी तादाद में बैरूनी मुल्कों में रहते हैं। साल 2009 में कुवैत में मुकीम कोंकण के बाशिंदों ने कोंकण के मुस्लिम तलबा की हमजहत सलाहियतों को मंजर आम पर लाने के लिए Q8 क्रिकेट क्लब कायम किया। इस क्लब से वाबस्ता अफराद ने पहले साल जमा हुई रकम को उर्दू स्कूलों के तलबा की स्कॉलरशिप पर सर्व किया। इसके बाद साल 2012 में पहली बार कोंकण क्रिकेट प्रीमियर लीग का इनेकाद किया गया, जो कि बेहद कामयाब रहा। और इस कामयाबी को देखते हुए इस साल फिर कोंकण क्रिकेट प्रीमियर लीग का इनेकाद किया गया, जिसमें Q8 क्रिकेट क्लब के अराकीन ने कुवैत से आकर शिरकत की और तलबा की हौसला अफजाई की। 3 साल पहले हम लोगों ने, मैंने और मेरे भाई ने सोचे थे कि अपन कुछ कोंकण के लिए करते हैं, कोंकण के बच्चों के लिए। तो इसके हिसाब से हम लोगों ने ऑर्गेनाइज किए टूर्नामेंट और इंशाल्लाह आगे भी हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे। मैं महाराष्ट्र गवर्नमेंट से अपील करूंगा कि जरूर इस कोंकण में एक एकेडमी ऐसी तैयार की जाए जहां से कोंकण से भी लोग टैलेंट दिखाएं। KPL के थ्रू के बच्चों को, एक स्कूल के बच्चों को एक प्लेटफॉर्म मिले जहां से वो अपना हुनर दिखाएं और कंपटीशन से उनमें आगे बढ़ने की चाह पैदा हो। इस साल कोंकण क्रिकेट प्रीमियर लीग के 4 रोजा मैच में 24 टीमों ने हिस्सा लिया और फाइनल मुकाबला आइडियल इंग्लिश स्कूल महाड़ और अंजुमन खैरुल इस्लाम गोरेगांव के बीच खेला गया, जिसमें आइडियल स्कूल महाड़ के तलबा ने बेहतरीन खेल का मुजाहिरा करते हुए फाइनल अपने नाम कर लिया। मुझे इसके पीछे असल हमारे टीचर लोगों की मेहनत है कि उन्होंने सिखाया हमारे को किस तरह खेलने का, किस तरह आगे पहुंचाने की तरकीब बताया, इसलिए उनका शुक्रगुजार हूँ मैं टीचर लोगों का। ये प्लेटफॉर्म से हम लोग का नाम रोशन होता है, हमारे स्कूल का नाम रोशन होता है, घर वालों का नाम रोशन होता है। शुक्रिया करता हूँ Q8 वालों का, जो ये लोग ने ऐसा प्लेटफॉर्म दिया हम लोग के एज के बच्चों को। Q8 के जेर एहतमाम मुनक्किदा कोंकण प्रीमियर लीग के फाइनल मुकाबले में हिंदुस्तानी टीम के साबिक खिलाड़ी गुलाम बरकार ने शिरकत की और तलबा की हौसला अफजाई की। मैंने सलीम सैन साहब से बात की है कि कोंकण का वर्ल्ड क्रिकेट मैच भी बॉम्बे में रखें, उससे यहाँ पे क्रिकेट एकेडमी की तामीर के लिए काफी सहूलत होगी। Q8 के अराकीन इस मैच में मुस्लिम तलबा की शिरकत से बेहद खुश हैं और उन्होंने मुस्लिम तलबा में बेदारी और तालीमी ज़ौक़ व शौक़ पैदा करने के लिए आइंदा साल क्विज मुकाबलों के इनेकाद का भी फैसला किया है। ETV न्यूज़ महाड़। Q8 क्रिकेट क्लब के ज़ेर एहतमाम महाड़ में मुनक़िदा कोंकण प्रीमियर लीग के मौके पर शहीद मोहम्मद साबिर की बेवा आमिना ने जहां Q8 क्रिकेट प्रीमियर लीग में शरीक तलबा की हौसला अफजाई की, वहीं Q8 के अराकीन ने करगिल शहीद की बेवा को इमदाद के तौर पर एक बड़ी रकम पेश की। खासकर जो हमारे स्टूडेंट तबका जो है, इनको मालूम होना चाहिए कि हमारी कौम में भी बड़ी कुर्बानियां दी गई हैं। मोहम्मद साबिर का नाम जो पेश किया गया है यहाँ पर, वो ये बात की दलील है कि हम जो है कुर्बानी देने में पीछे नहीं होते, यही जज्बा हमारे बच्चों में होना चाहिए।
पहले तो सब में पहले तो शुक्रगुजार उनका खालू जान का करूंगी जो मुझे यहाँ पे बुलाया है। अब मेरे नाम से कोई नहीं मुझे पहचानता है, आज जो पहचानता है तो मतलब हमारे मियाँ के नाम से पहचानता है कि देखो शहीद मोहम्मद साबिर की बीवी जा रही है। और इंशाल्लाह आगे भी ऐसी दुआ करूंगी कि इंसान मतलब नाम से नहीं जाने जाता है, शहर छोटा हो या बड़ा हो, लेकिन अपने देश के नाम से जाना जाता है बच्चा। मैं अल्लाह ताला से दुआ करूंगी कि बच्चे अपने मतलब ऐसे खेल कूद में आगे आए, अपने देश का नाम रोशन करें। मगरबी बंगाल में लड़कियों को मुफ्त कराटे की तरबियत देने के लिए इंडियन कराटे एसोसिएशन के इक़दाम की मुल्की और बैनुल-अक़वामी सतह पर सताइश की जा रही है। फ्रांस की अवामी वेलफेयर सोसाइटी ने एसोसिएशन की कारकर्दगी को डॉक्यूमेंट्री फिल्म के जरिए दुनिया के सामने लाने का फैसला किया है। एसोसिएशन के सदर ने इसकी जानकारी दी। खास बात में आज शाम बस इतना ही, इजाजत दीजिए, आदाब। खास बात को पेश करने में ताउन किया। प्राइड हिल्स की शानदार कामयाबी के बाद अब लाए हैं अमेरिकन टाउनशिप। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। मिला स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं बंगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। नाजरीन, रियासती अक़लियती कमीशन का 9वां सालाना इजलास दिल्ली में मुनक़िद हुआ। इस कॉन्फ्रेंस को वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह ने इनॉग्रेट किया और मरकज़ी वज़ीर बराए अक़लियती उमूर जनाब रहमान खान साहब ने कलीबी खुतबा पेश किया। और इसी कॉन्फ्रेंस के मकासद पर जिसका उन्वान था कि गुज़िश्ता बरसों में जो वज़ीर आज़म का 15 नुकाती प्रोग्राम है उसका असेसमेंट करना, उसका जायजा लेना, उस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ जनाब रहमान खान साहब मौजूद हैं। रहमान खान साहब, आपका बहुत बहुत इस्तेक़बाल है। आपकी जो तकरीर में अभी पढ़ रहा था उसमें ये कहा गया है कि जो मुसलमानों के हालात हैं वो कई जगह शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब से भी गए गुजरे हैं और इसकी बेहतरी के लिए 2006 में जो सच्चा कमेटी बनाई थी आपकी हुकूमत ने, उसको इम्प्लीमेंट करने का काम हुआ है। अब जबकि तकरीबन 10 बरस का आपका UPA 1 और UPA 2 का वक्त पूरा हो रहा है और आप इंतखाबात में जाने वाले हैं, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आप किस स्केल पर देखते हैं कि किस हद तक आप मुतमईन हैं कि जो काम अंजाम आपको देना था वो आपने दिया है? पूरे हमारे मुल्क के माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैनों की जो कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई जिसका एक थीम था कि एवेल्युएशन ऑफ प्राइम मिनिस्टर्स 15 पॉइंट प्रोग्राम। जी, जैसा कि आपने जिक्र किया कि UPA 1 एंड UPA 2 में अक़लियतों के लिए, खासकर मुसलमानों के लिए, हम इस हुकूमत ने बहुत से तारीखी स्टेप्स लिए। इनकी सोशो इकोनॉमिक एंड एजुकेशनल कंडीशंस का जायजा सच्चार कमेटी के लेने के बाद एक बहुत से जो इक़दामात किए हैं, मैं समझता हूं कि इन 50-60 सालों में ऐसा एक मुनज़्ज़म तरीके से एक स्ट्रक्चर्ड डेवलपमेंट प्रोग्राम अब तक अक़लियतों के लिए कहीं नहीं बना था। तो इस दौर में जो एक तो पहले साचार कमेटी को की तश्कील दी गई,
ان کے ریکمنڈیشنز اور ساچار کمیٹی کا تشکیل دینا، ایک تو مائنارٹیز میں مسلمانوں کے لیے. آج ایک بات پرائم منسٹر نے اپنی خطبے میں کہا کہ مائنارٹیز ہوموجینئس گروپ نہیں ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے ملک کے لیے اور ملک کے حکمرانوں کے لیے کہ جب ہم مائنارٹی کہتے ہیں تو مائنارٹی ایک ہوموجینئس گروپ نہیں ہے، ہیٹروجینئس گروپ ہے. الگ الگ مائنارٹیز کے الگ الگ ایشوز ہوتے ہیں، اس کو ایڈریس کرنا ہے. وہی ہم نے کیا ہے. یعنی کہ مسلمانوں کی، جیسا کہ پرائم منسٹر آج نے کہا کہ ہر مائنارٹیز کے ان کے پرابلمس ہیں، مگر مسلمانوں کے زیادہ، تو اس لیے ہم نے اس کو زیادہ توجہ بھی دی ہے. تو اس طرح سے جو 15 نکاتی پروگرام ہو، چاہے اسکالرشپ پروگرام ہو، بینک کریڈٹ ہو، ان تمام جو سٹیپس لیے گئے ہیں ایک سٹرکچرڈ سٹیپس ہیں، وہ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ جو ان 10 سالوں میں جو کام ہوا ہے، جیسا کہ کوئی بھی مطمئن ہو نہیں سکتا. یعنی کہ جب ایک پروگرام ہم لانچ کرتے ہیں بہت سے اس میں مشکلات آتے ہیں، امپلیمنٹیشن پروگرام آتے ہیں، اویئرنیس کی کمی سے بھی آتے ہیں، مگر اتنا تو ہم مطمئن ہیں کہ ایک سٹرکچر پروگرامز بن گیا ہے اور وہ بہت حد تک اس میں کامیابی حاصل ہوئی. آپ یہ بات لگاتار کہتے آ رہے ہیں پچھلے کئی مہینوں سے، میں نے آپ کی کئی تقریریں سنی ہیں یہاں سے لے کے علی گڑھ تک، کہ سچر کمیٹی کی جو سفارشات تھیں وہ تقریباً پوری امپلیمنٹ کر دی گئی ہیں، 2 کو چھوڑ کر کے. لیکن ابھی اس مہینے کی شروعات میں وزیر اعظم صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی، میں اس پریس کانفرنس میں موجود تھا، اور اس میں سوال کیا گیا کہ مائنارٹیز کے تعلق سے، خاص کر کے مسلمانوں کے تعلق سے، کہ ان کے لیے جو سچر کمیٹی کی سفارشیں تھیں وہ کس حد تک امپلیمنٹ ہو پائی ہیں. تو وزیر اعظم نے تسلیم کیا کہ جتنا ہونا چاہیے تھا وہ پورا نہیں ہوا اور میں اس سے مطمئن نہیں ہوں. تو کیا آپ کی اور وزیر اعظم کے بیان میں کوئی کنٹرڈکشن نہیں؟ مطلب نہیں، بالکل نہیں. کنٹرڈکشن اس لیے نہیں ہے کہ میں بھی بہت سے ایڈمٹ میں کیا ہوں کہ جو ہم اسکیمز لانچ کیے ہیں وہ لوگوں تک پہنچ نہیں پا رہے. جب سے میں یہ ذمہ داری لیا ہوں، میری یہ کوشش ہے ان 1 سال 1.5 سال میں کہ کس طرح سے میں لوگوں تک پہنچوں. اسکیمیں تو ہمارے ہیں، لوگ اسے حاصل کر نہیں پا رہے تھے، اس لیے کہ امپلیمنٹیشن کی پرابلم آ رہی تھی. وہ کیا وجہ؟ اس کی وجہ جو آج بھی پرائم منسٹر نے اگین اس میں کہا کہ ہمارے جو اسکیمز ہیں آج، یہ سینٹرلی اسپانسرڈ اسکیم ہے. سینٹرلی اسپانسرڈ اسکیمز میں یہ ہوتا ہے کہ سینٹرل گورنمنٹ ڈائریکٹ ڈسپینس نہیں کر سکتی ہے بینیفٹ کو، یہ تھرو اسٹیٹ گورنمنٹس. کچھ اسکیم ایسے ہیں جہاں اسٹیٹ گورنمنٹ کا کنٹریبیوشن 10% رہتا ہے، کہیں 5% رہتا ہے، کہیں 25% رہتا ہے. تو یہ اسپانسرڈ اسکیم ہے، وہ اسٹیٹس اڈاپٹ کیا ہے. تو یہ اسٹیٹس میں ہماری کوتاہیاں ہوتے ہیں. بہت سے اسٹیٹس اس کو امپلیمنٹ کرنے میں بہت ہی کوئی دلچسپی نہیں لی. آپ کہتے ہیں کہ ریاستی حکومت دلچسپی نہیں لیتی؟ بالکل بالکل. ریاستی دیکھیے طریقہ کار جو ہوا ہے کہ ریاستی حکومتیں ان کو امپلیمنٹ کے لیے ہم نے پوری ذمہ داری، اور وہاں جو ضروریات ہیں اقلیتوں کے لیے ہمارے اسکیم کے تحت، اس کا ایک رپورٹ اور اس کا ایک پروجیکٹ بھی بھیجنے کی ذمہ داری اسٹیٹ گورنمنٹ کی ہے. تو اس میں اسٹیٹ گورنمنٹ، بہت سے اسٹیٹ گورنمنٹس ہمارے اسکیم کو صحیح طریقے سے لاگو نہیں کیا ہے. میں آپ کو اگر ایگزامپل دوں تو MSDP کا پہلے 90 مائنورٹی کانسنٹریٹڈ ڈسٹرکٹس رہتے تھے ہمارے. اب وہاں کے جو کلکٹرز کی ذمہ داری ہوتی تھی کہ وہاں مائنارٹی کانسنٹریٹڈ ایریا میں یہ اسکیم امپلیمنٹ کریں، مگر یہ دیکھا گیا کہ وہ مائنارٹی ڈسٹرکٹ بہت بڑا ہوتا ہے، جہاں مائنارٹی نہیں وہاں پروجیکٹس آ جاتے تھے. اب ہم سینٹرل گورنمنٹ کے پاس کوئی ایسی مشنری نہیں ہے کہ ہم اس کو معائنہ کریں. رحمان صاحب، لیکن جہاں آپ کی پارٹی کی حکومتیں نہیں ہیں
وہاں تو ہم اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوا، لیکن جہاں آپ کی پارٹی کی حکومتیں ہیں اور جنہیں کہ معلوم ہے کہ ان کا منشور یہ کہتا ہے کہ سچر کمیٹی کی سفارشوں کو لاگو کرنا ہے، مثلا ابھی تک آپ راجستھان میں آپ کی حکومت تھی، مہاراشٹر میں ہے، کرناٹکا میں ہے، کیرلا میں ہے، اور بھی بہت ساری ریاستیں ہیں، تو وہاں بھی نتائج وہ سامنے نہیں آ پائے. بنگال میں آپ کی پارٹی کولیشن میں شامل تھی ممتا بنرجی کے ساتھ میں، سب سے زیادہ بیکورڈ مسلمان بنگال میں رہتا ہے، تو آخر 10 سال لگ گئے آپ کو یہ میکینزم بنانے میں، اس کے باوجود نتائج نہیں نکل پا رہے، تو وجہ کیا ہے؟ دیکھیے، اس میں چاہے کانگریس کی گورنمنٹ ہو یا نان کانگریسی گورنمنٹ ہو، بیوروکریسی سارے حکومت میں یہی ہے، کیونکہ یہ بیوروکریسی یعنی کہ جیسا کہ میں کہا کلیکٹرز، اب یہ کلیکٹر جو امپلیمنٹیشن گراس روٹ میں امپلیمنٹیشن ہے، اگر وہ نہیں دلچسپی لیے، پورا نظریہ چینج کرنا پڑتا ہے پلاننگ کمیشن کو. یہ جو مانیٹرنگ پروسیس ہے اور جو ریسپانسبلٹی جو ہر چیز کلیکٹر کے اوپر رکھتے ہیں، اس کو بدلنا ہے. تب تک چاہے کوئی حکومت بھی دلچسپی اس میں، جب تک بیوروکریسی دلچسپی نہیں لیتی، یہ امپلیمنٹیشن مشکل ہے. اچھا، کچھ چیزیں ہیں جن کا وعدہ آپ نے کیا تھا، لیکن اب انتخابات ہونے والے ہیں، نہیں معلوم کہ یو پی حکومت دوبارہ سے واپس آتی ہے کہ نہیں آتی ہے، کہ کیا حکومت کا شیپ رہتا ہے، لیکن وہ چیزیں پوری نہیں ہو پائیں. جیسے آپ کا ایک وعدہ تھا ایکول اپارچونٹی کمیشن بنانے کا، وہ ابھی تک نہیں بن پایا. لیکن جہاں تک ہماری منسٹری ایکول اپارچونٹی کمیشن کا ہے، میں نے کام مکمل کر لیا ہے. اب یہ کیبنٹ کے سامنے ہے. کیبنٹ اس کو میں سمجھتا ہوں کہ بہت جلدی اپروول حاصل کرنے کے بعد ہم پارلیمنٹ میں پیش کر دیں گے. جب پارلیمنٹ تک پیش کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اگر اس کے بعد وہ پارلیمنٹ کے سامنے کوئی بھی سرکار ہو، وہ بل رہے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ جہاں تک میرا وعدہ تھا کہ بل کچھ تاخیر ہوئی، تاخیر اس لیے نہیں کہ ایک سال میں کوئی اتنے بڑے لیجسلیٹو پروسیس کرنا، جتنا ہو سکے اگر میں سمجھے تو یہ فاسٹسٹ لیجسلیٹو سٹیپس ہم نے 3-4 جیسا کہ وقف کی بل ہم نے کروایا، اب ایکول اپارچونٹی کمیشن کا ہے، اور اسٹینڈ الون لیجسلیشن فار وقف کے لیے ہے. یہ جو لیجسلیٹو سسٹم ہے، بل کو ایک بل پیش کرنا، میں تینوں مکمل کر لیا. لیکن رضا صاحب، ابھی آپ نے کہا کہ پارلیمنٹ تک لے جانا میری ذمہ داری ہے، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ حکومت جن بل کو پاس کروانا چاہتی ہے اور قانون بنانا چاہتی ہے وہ بنا لیتی ہے. لوک پال کے معاملے میں ہوا، ابھی آپ نے وقف والا بل کی بات کی اور بھی بات کی. تو آخر جب اس پہ ایک کنسنسس ہو چکا ہے کہ حکومت نے ایک پالیسی ڈیسیجن لے لیا ہے، تو پھر کیوں تاخیر ہو جاتی ہے؟ کیوں نہیں پاس ہو پاتے؟ اور کیوں اگلے سیشن میں ہم امید نہ کریں کہ پاس ہو جائے گا؟ نہیں، دیکھیے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ جس طرح سے چل رہی ہے، میں مانتا ہوں کہ حکومت کنسنسس، جو بھی ہمارے جو بل ہیں، اس میں کنسنسس اتنا نہیں بن پائے گا جتنا ہم چاہتے ہیں. اور دوسری بات ہے کہ لیجسلیشن کی ایک لائن بنی ہوئی ہے. یہ نہیں کہ اب ہمارے لیے یہ بہت ہی امپورٹنٹ لیجسلیشن ہے، مگر حکومت کے پاس اور بھی اتنے لیجسلیشنز ہیں اور جو پورے رکے ہوئے ہیں. یہ افسوس کی بات ہے کہ 3-4 سیشن ہمارے بیکار چلے گئے. اگر یہ سیشن سی ہو جائے تو ہمارے بہت سے لیجسلیٹو بزنس یہ ہو سکتے تھے، نہیں ہوئے. اب یہ اس کے لیے ہم کو ایک اور بل جس کا تعلق سیدھے طور پہ آپ کی منسٹری سے تو نہیں ہے، لیکن وہ مائنورٹی سے بالخصوص مسلمانوں سے تعلق رکھتا ہے، کمیونل وائلنس بل، اور وہ ابھی تک پارلیمنٹ میں پیش نہیں ہو سکا ہے. دیکھیے، مجھے بڑا افسوس ہے کہ یہ بل پارلیمنٹ میں پیش نہیں ہو سکا. کیبنٹ کی اسپیشل کیبنٹ میٹنگ بلائی گئی، اس میں ڈیٹیل بحث کے بعد اس بل کو کیبنٹ اپروو کی. دوسرے دن ہم اس کو پریزنٹ کرنا تھا، کیونکہ ایک ہی دن باقی تھا پارلیمنٹ بل پریزنٹ کرنے کے لیے. جی، کوشش ہوئی بل، کیونکہ ٹیکنیکلٹیز میں آ کے، یعنی کہ اس کا
हिंदी वर्षन होना था, दूसरा होना था, वो मुकम्मल नहीं हो सका। मैं समझता हूं कि मेरी उम्मीद है कि इस आने वाले सेशन में हम इसको इंट्रोड्यूस कर पाएंगे। अभी तो इंट्रोड्यूस करने की बात हो रही है, पास होने की तो फिर उम्मीद नहीं। मुझे पास होने की उम्मीद तो अब नहीं है। रहमान साहब, अभी आपने देखा कि यूपी में मुजफ्फरनगर में फसादात हुए, वजीर आजम वहां गए, यूपीए चेयरपर्सन सोनिया गांधी गई, आपकी पार्टी के नायब सदर राहुल गांधी वहां गए। मैं खुद गया जी, आप भी खुद गए, लेकिन आज भी जो हालात हैं वो आज भी मौतें हुई हैं वहां कैंपों में, सर्दी से लोग मर रहे हैं और मरकजी हुकूमत कुछ भी नहीं कर पा रही। देखिए, मरकजी हुकूमत इसमें मैं ये मानने के लिए तैयार नहीं हूं कि मरकजी हुकूमत ने कुछ नहीं किया। मैं खुद गया था 24 सितंबर को। हम स्टेट गवर्नमेंट की मदद करने के लिए तैयार हैं, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट तो नहीं कर रही है। नहीं, वो इम्प्लीमेंटेशन स्टेट गवर्नमेंट को ही करना है। आप हमारे फेडरल स्ट्रक्चर में ये प्रोविजन ही नहीं है कि स्टेट गवर्नमेंट डायरेक्ट जाके कोई मदद कर सके। सेंट्रल गवर्नमेंट जी। अब मैं खुद जाके 24 सितंबर को एक पैकेज देके आया। क्या पैकेज है वो? वो पैकेज था कि ये लोग वहां वापस नहीं जाना चाहते थे, कैंप्स में थे। तो मैंने कलेक्टर के सामने, मैं कलेक्टर को कहा कि आप इंदिरा आवास योजना में मेरे इख्तियारात में, मेरी मिनिस्ट्री में, मैं इन लोगों को आप जितने घर बन सकते हैं बनो, हम सेंट्रल गवर्नमेंट से आपको मदद देंगे जी। 1000, 2000 कितने भी घर बनते हैं। ये एक पैकेज था। दूसरा था कि यहाँ के जो नौजवान हैं बेकार हो गए हैं, उनके पास कोई हुनर नहीं है। हमने ऑफर किया कि जितने भी नौजवान हुनर सीखकर एम्प्लॉयमेंट को जाना चाहते हैं, हम उनको गारंटीड एम्प्लॉयमेंट भी देंगे। फिर क्यों नहीं इम्प्लीमेंट हुआ? मैं बताता हूं। मैं उसके बाद हमने इंटरेस्ट फ्री लोन अनाउंस किए जी, माइक्रो लोन अनाउंस किए। ये चारों पैकेज जितना भी हो मुजफ्फरनगर के लिए हमने कहा, नहीं जीसीसी के, उनसे 1 महीने तक कोई प्रपोजल नहीं आया। बाद में हमें सुना कि वहां के एक मिनिस्टर साहब ने कहा, किसी ने, अखबार वालों ने कहा कि वो पैकेज क्यों नहीं, उनको हमें ऑफिशियली लिखने दो, हम सोचेंगे। ये रियासती हुकूमत का जवाब हाँ था। तो हमने रियासती हुकूमत को, हमारे सेक्रेटरी साहब ने ये फिर जो मैंने पैकेज दिया था उसको वहां के चीफ सेक्रेटरी साहब को खत लिखा ऑफिशियली कि हम इसके लिए तैयार हैं, मेहरबानी से आप मुजफ्फरनगर के लिए प्रपोजल भेजें। मगर आज तक प्रपोजल नहीं, हम फॉलो कर, कोई जवाब नहीं। हमारे चीफ सेक्रेटरी से भी हमारे सेक्रेटरी को कोई जवाब आज तक नहीं आया। तो हम क्या कर सकते हैं? नहीं, लेकिन लोगों का कहना यह है कि सरदार मनमोहन सिंह प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने दिल्ली में 1984 के सिख मुतासरीन जो फरकावाराना फसादात में हुए थे, उनके लिए 650 करोड़ रुपए का पैकेज दिया, उसका डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। वही पैकेज जब गुजरात के लिए जाता है तो वो वापस आ जाता है। यूपी के बारे में आप ये बता रहे हैं कि वहां से कोई प्रपोजल ही नहीं आया, तो फिर क्या मुसलमान ये समझे कि दस्ते वहशत में कभी और दस्ते रफूला में 650 करोड़ प्रोजेक्ट भी स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू ही से दिया गया। स्टेट गवर्नमेंट ने प्रपोजल दिया, ये दिल्ली का था। दिल्ली इज रूल्ड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। इन फैक्ट इट इज नॉट ए फुल स्टेट जी। दिल्ली की जो भी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है इज इन सेंट्रल फैक्ट। तो फिर वहां मुजफ्फरनगर के जो फसाद से मुतासरीन लोग हैं वो फिर कुछ उम्मीद ना करें मरकजी हुकूमत? मरकजी हुकूमत तैयार है कि आप ये बताएं कि देखिए, हमारे फेडरल स्ट्रक्चर में जब हम कोई लॉ कानून लाने जाते हैं, कम्युनल अवेयरनेस, उसमें हमने ये किया था कि कहीं डिस्टर्बेंस हो तो सेंटर उसकी जिम्मेदारी लेगी। कोई स्टेट तैयार नहीं था। जो मुलायम सिंह हो या और कोई हो, वो तैयार नहीं कि इस तरह की इंटरफेरेंस के लिए। मगर साहब ये तो टेक्निकलिटीज है, आम आदमी तो इन टेक्निकल मुझे मालूम है, मैं एतराफ करता हूं कि आम आदमी को टेक्निकलिटी से कोई नहीं, मगर अगर फेडरल स्टेट में अगर वहां नहीं हो तो ये इसके लिए आज
کوئی اور طریقہ کار نہیں. ہم اگر کوئی مدد دیتے ہیں تو بھی اسٹیٹ گورنمنٹ کو ہی دینا. اگر یہاں 84 کے ریٹس میں دیے ہیں تو اسٹیٹ گورنمنٹ کو ہی دیے ہیں, ہم ڈائریکٹ ڈسپینس نہیں کر سکتے. جی اچھا, ایک اور چیز آپ نے آج اعلان کیا کہ آپ نیشنل وقف ڈیولپمنٹ کارپوریشن لمیٹڈ جو بنایا ہے اس کو بہت جلد ہی وزیر اعظم کے ذریعے سے لانچ کرنے والے ہیں. ایک تو یہ کب تک ہو جائے گا اور اس سے مائنورٹیز کو کیا فائدہ ہوگا؟ دیکھیے, نیشنل وقف ڈیولپمنٹ کارپوریشن آج ہمارے پاس, جیسا کہ یہ سب کو معلوم ہے کہ وقف کی جائیداد مسلمانوں کے لیے ایک سب سے بڑی ایک کیپٹل ہے ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے. یہ بہت سے پراپرٹیز ناجائز قبضے میں ہیں اور ہر دن ناجائز قبضہ بڑھتا جا رہا ہے, اس لیے کہ اسے ڈیولپ نہیں ہوئے ہیں, بڑے بڑے لینڈز ویسا پڑے ہیں, تو کوئی نہ کوئی ناجائز قبضہ کرنے کے لیے اس سے آسان طریقہ نہیں ہے بدلا. تو اس لیے اس کو ڈیولپ کرنا چاہیے. اس کو ڈیولپ کرنے کے لیے کسی کے پاس کیپٹل نہیں ہے, ریسورسز نہیں ہیں, تو اس لیے یہ سوچا گیا کہ ایک میکانزم ہونا چاہیے, ایک انسٹیٹیوشنل میکانزم ہونا چاہیے. اس لیے کہ ڈیولپمنٹ ساچار کمیٹی اور جے پی سی دونوں نے یہ ریکمینڈ کیا کہ ایک نیشنل وقف ڈیولپمنٹ کارپوریشن تھے اور وہ ایک 500 کروڑ کا ایک کمرشل ڈیولپ کمپنی ہوگی گورنمنٹ کی, اور وہ جو بھی اوقاف کے پراپرٹیز ہیں ان کو ڈیولپ کرے گا اور اس کی آمدنی کو, انکم کو بڑھائے گا. تو اس لیے ہم نے اسی ریکمنڈیشن کو سامنے رکھتے ہوئے ایک نیشنل وقف ڈیولپمنٹ کارپوریشن ایک کمپنی, گورنمنٹ کی کمپنی بنائی ہے, اور یہ کمپنی وقف کے اوقاف کے جائیداد کو کمرشلی ایکسپلائٹ کر کے ڈیولپ کر کے BOT بلڈ آپریٹ اینڈ ٹرانسفر ماڈل پہ جو وہ پھر وقف کو واپس کر دے گی, اس کی انکم کو جنریٹ کر کے, اور یہ وقف کارپوریشن اب وجود میں آ گیا ہے. وجود میں آ گیا ہے. آپ نے وقف بل بھی پاس کرا لیا پارلیمنٹ میں, جس میں یہ پروویژن کیا گیا ہے کہ جو آپ نے کہا بھی کہ جو غاصبانہ قبضے ہیں, ناجائز قبضے ہیں وقف املاک پہ, ان کو ان سے لیا جا سکے گا. لیکن بہت ساری وقف پراپرٹی ایسی ہیں جہاں ریاستی حکومت نے اور مرکزی حکومت نے بھی غاصبانہ قبضہ کیا ہوا ہے, وہ کیسے آزاد ہوں گے؟ دیکھیے, یہ وقف امینڈمنٹ بل جو ہم نے پیش کی کہ جو ایکٹ بن گیا ہے, قانون بن گیا ہے, لاگو بھی ہو گیا ہے, اس میں یہ حکومتوں کی ناجائز قبضے کے اوپر بھی اب اس میں پروویژنس آ گئے ہیں کہ حکومت کی کوئی بھی حکومت کے پاس ایک وقف کی جائیداد قبضے میں ہے, وہ ٹریبونل اس کو فائنل ایوارڈ دے دیجیے یہ وقف کی جائیداد ہے, سرکاری جائیداد نہیں ہے, تو اس قانون میں پروویژن ہے کہ حکومتیں یا حکومت کے کنٹرول ادارے جو بھی ہوں 6 مہینے کے اندر وقف ٹریبونل کے آرڈر کے 6 منتھس کے اندر وہ قبضہ واپس کر دینا چاہیے. یہ بھی پروویژن ہم نے لا لیا. لیکن ریاست آندھر پردیش کی حکومت مقدمہ لڑ رہی ہے. آپ نہیں, یہ اب بل اب آئی ہے اور مقدمہ وہاں بھی یہی ہے کہ ٹریبونل کے فیصلے کو, آندھر پردیش کی حکومت جو 2 قسم کے قبضے گورنمنٹ کے ہیں, ایک ابالیشن آف جاگیرز اینڈ انعامز, اس میں ڈسپیوٹ ہے. حکومت کہتی ہے کہ جاگیر کو ہم نے ابالش کیا ہے, انعام کو ابالش کیا ہے, اس لیے یہ پراپرٹی جو وقف کیے تھے ہم وہ ریورٹ بیک ہوتے ہیں. اب سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا ہے کہ ونس اے وقف آلویز اے وقف. تو اس سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ہم ان تمام جو ناجائز قبضے یا قبضے جو جاگیر ابالیشن انعام کے آئے ہیں ہم اس کو ریویو کر رہے ہیں. کب تک ریویو ہوا ہے؟ وزاکپٹم میں 5000 ایکڑ زمین حکومت نے اسی سے لے لیا تھا اور قبضے میں اب تھے.
कुछ लैंड वो डेवलपमेंट के लिए भी दे दिए थे। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आने के बाद हुकूमत ने 5000 एकड़ जमीन भी वापस कर दी, और जो उससे ये कब हुआ? ये हो के 3-4 साल हो गए। अब उसी तरह से हैदराबाद का जो केस लड़ रहे हैं, 1654 एकड़ जमीन जो साइबराबाद है, बहुत वैल्यूएबल है, उसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट इज अबाउट 32,000 करोड़ है। 32,000 करोड़ की 32,000 करोड़ की वो तो बहुत ही कम एस्टिमेट है। तो ये जायदाद भी अब सुप्रीम कोर्ट में है ये मामला। अगर मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह हम जीत जाएंगे ये केस, तो इस तरह से हम अब